मेरे जेठ मुझे बात बात पर छूने की कोशिश करते, कभी मुझे गले लगाकर मेरी पीठ थपथपाते, तो कभी मेरे सर पर हाथ रखकर बालों को सहलाते। वो मुझे छूने का एक भी बहाना नहीं छोड़ते थे। बात यहीं तक महदूद न थी। वो जब भी घर पर होते तो उनकी शोलों भरी नजरें मेरे पूरे वजूद पर सफर कर रही होती थीं। उनकी गुस्ताखियां और बेबाकियां दिन ब दिन बढ़ती जा रही थीं। मैं एतराज करती तो कहते मैं मजाक कर रहा था। एक दिन तो मैं घर पर अकेली थी और अपने कमरे में आराम कर रही थी कि अचानक मेरे जेठ कमरे में आए और अंदर से कुंडी बंद कर ली। कहने लगे आज घर पर कोई नहीं है, चलो ना इस मौके का फायदा उठाते हैं। इतना कहकर वो जल्दी से मेरे ऊपर झपटे और फिर मैं बावर्ची खाने में खड़ी जल्दी जल्दी बर्तन धोने में मसरूफ थी, क्योंकि उस वक्त घर में कोई मौजूद नहीं था। लिहाजा मैंने अपना दुपट्टा उतार कर डाइनिंग टेबल की कुर्सी पर लटका दिया। मेरे शौहर मेरी सास को रुकैया आपा की तरफ छोड़ने के लिए गए थे और उन्हें वहां छोड़कर वो मुझे भी लेने आने वाले थे। मैं वैसे तो तैयार ही थी, मगर बावर्ची खाने के कुछ बर्तन फैले हुए थे। लिहाजा मैंने सोचा कि मैं जाने से पहले बर्तन धोकर रख दूं। एक तो फैला हुआ बावर्ची खाना और गंदे बर्तन बिल्कुल पसंद न थे। दूसरा, वापसी पर आते हुए मैं बहुत थकन का शिकार हो जाती, इसलिए मेरा बावर्ची खाने की तरफ रुख करने का भी दिल नहीं करता। तो बर्तन सारी रात फैले रहते। मैं अपने ख्यालों में मगन बर्तन धोने में लगी थी कि मुझे बाहर से खटके की आवाज़ सुनाई दी। मैं चौंक गई। रुकैया आपा के घर का फासला हमारे घर से काफ़ी दूर था और मेरे शौहर तो अभी कुछ ही देर पहले घर से निकले थे। ये इतनी जल्दी कैसे वापस लौट आए? मैं अभी नल बंद करके मुड़ी ही थी कि मुझे अपने जेठ बावर्ची खाने के दरवाजे के बीचों बीच खड़े दिखाई दिए। मैं उन्हें देखकर सहम गई। अमूमन वो इस वक्त घर पर नहीं आया करते थे। उनकी मार्केट में कपड़े की दुकान थी। मार्केट देर रात तक खुली रहती और वहां रौनक उरूज पर रहती। लिहाजा वो भी रात को देर से ही लौटते थे। सुबह का ज्यादा वक्त वो घर पर ही गुजारा करते, क्योंकि सुबह देर से जाया करते थे। मार्केट अमूमन देर से खुला करती, मगर अब जबकि वो जानते भी थे कि हम सबको रुकैया आपा की तरफ जाना है, तो न जाने क्यों इस वक्त वो आ खड़े हुए। मैंने जल्दी से पलटकर दुपट्टा उठाकर अपने शानों पर अच्छी तरह से फैला लिया। मेरे जेठ कहने लगे, यार एक कप चाय तो बना दो, सर में बहुत दर्द हो रहा है। वो मेरे बिल्कुल करीब आकर बोले तो मैं बिदक कर पीछे हटी थी। मैंने कहा, जी मैं अभी लाती हूँ, आप बाहर चलकर बैठें, मैं बस 5 मिनट में लाई। मैंने उन्हें बावर्ची खाने से बाहर जाने का वाज़े इशारा देते हुए जल्दी से चाय का बर्तन उठाया तो वो डाइनिंग टेबल की कुर्सी घसीटकर वहीं पर बैठ गए। हाँ बना लो, मैं इधर ही बैठा हूँ। वो बड़े इत्मीनान से अपना मोबाइल निकाल कर बैठ गए, जबकि मैं अजीब कश्मकश का शिकार थी। मेरा नाम शीबा है। मैंने एक सादा से घराने में आँख खोली थी। मेरे वालिद और वालिदा दोनों ही ज़रा सख्त तबीयत के मालिक थे। हमारे घर का माहौल बहुत ज़्यादा मजहबी नहीं था, लेकिन आज़ाद भी नहीं था। मुझसे बड़ी 2 बहनें थीं, जिनको अब्बा ने मैट्रिक का इम्तिहान पास करवाया था और उनका नतीजा आते ही उनको रुखसत कर दिया था, क्योंकि मेरी बड़ी बहन को मेरे ताया ने अपने बेटे के लिए मांगा था और छोटी बहन को मेरे मामू ने मांगा था। लिहाजा उनके रिश्ते के सिलसिले में किसी किस्म का कोई भी मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा। मुझे भी बस मैट्रिक पढ़ने की इजाज़त थी। अम्मा अब्बा का कहना था कि वो मैट्रिक के बाद मेरी भी शादी कर देंगे। लिहाजा मेरे मैट्रिक पास करते ही उन्होंने रिश्ता तलाश करना शुरू कर दिया, क्योंकि मेरी शादी ख़ानदान से बाहर होनी थी। ख़ानदान में अब कोई लड़का ऐसा नहीं बचा था जो मेरे जोड़ का हो। इसलिए अम्मा अब्बा का कहना था कि अभी से रिश्ते की तलाश करेंगे तो 2 साल तक कोई अच्छा रिश्ता मिल जाएगा। अम्मा अब्बा का फैसले के खिलाफ ना तो आवाज़ उठाने की हिम्मत थी और ना ही जुर्रत। और वैसे भी मेरी बड़ी दोनों बहनों की शादी भी इसी उम्र में हुई थी। लिहाजा मुझे भी उनके नक्शे कदम पर ही चलना था। मुझे भी अम्मा अब्बा के फैसले पर कोई एतराज़ न था। मैंने सब कुछ अपनी बड़ी बहनों से ही सीखा था। मेरे सामने वो ज़्यादातर खामोश रहा करती थीं या मुझे अच्छी बातें और सबक आमोज़ कहानियाँ सुनाया करतीं, जिसकी वजह से मैंने उनसे हमेशा तमीज़, सलीका और फर्माबरदारी ही सीखी थी। इसलिए मैं भी अपनी बहनों की तरह बनती चली गई और अम्मा अब्बा की आंख का इशारा समझने लगी। मुझसे छोटे 2 भाई भी थे, लेकिन उन्हें भी ना घर में शरारत करने की इजाज़त थी और ना ही बदतमीज़ी। अब्बा के घर में दाखिल होते ही हमारे घर में अक्सर खामोशी छा जाया करती थी।
और छोटे भाई भी दुबक कर कोनों में बैठ जाते थे। अम्मा अब्बा मिजाज के ज़रा सख्त थे, लेकिन उन्होंने कभी किसी भी बच्चे पर हाथ नहीं उठाया, बल्कि सिर्फ समझाकर ही काम चला लिया करते थे। अब्बा ज़्यादातर खामोश रहते थे और अपने काम से काम रखते, लिहाजा तमाम बच्चे उनसे डरते थे। उनका दो टोक फैसला होता, जो हम सबको हर सूरत मानना ही पड़ता, क्योंकि अम्मी ने हमेशा अब्बा का हर फैसला माना और अब्बा का रोब हम पर कायम रखने में अहम किरदार अदा किया था। इसलिए हमारे घर और ज़िंदगियों के हमेशा वही फैसले हुए जो अम्मा अब्बा ने किए। हमारे घर जो भी मेहमान आते, उनकी ख़वातीन और मर्दों के लिए बैठने के लिए अलग अलग इंतज़ामात किए जाते थे। हमारे यहाँ लड़कों को मुंह उठाकर कमरे में आ जाना किसी तौर मुनासिब नहीं समझा जाता था। मेरे अपने करीबी कज़िन भी जब कभी घर पर आते तो अम्मा उन्हें बैठक में बिठाया करतीं और भाई और अब्बा ही उनके पास मौजूद होते थे, जबकि हम बहनें अपने कमरे में ठहरी रहतीं। सलाम दुआ से ज़्यादा हमने कभी किसी कज़िन से बात भी नहीं की थी। ऐसा नहीं था कि अब्बा अम्मा ने बैठकर हमें समझाया था कि हमें किसी से बात नहीं करनी, बल्कि हमारे घर का माहौल ही ऐसा था कि हम खुद ही एक तरफ सिमट जाते थे। हमारे घर में कज़िनों से फ्री होने और दोस्तियां करने का कोई माहौल न था, बल्कि हमारे ताया जी और मामू के वहाँ भी यही माहौल था। लिहाजा उनके बच्चे भी जब हमारे घर पर आते तो वो भी तकल्लुफ़ और एहतराम को कायम रखते थे। मेरी बड़ी दोनों बहनों की शादी एक साथ होना करार पाई थी, लिहाजा हम सब शादी की तैयारियों में बुरी तरह मसरूफ़ हो गए थे। इसलिए अब्बा और मैंने पहले ही बावर्ची खाने और खाने पीने के इंतज़ामात की तैयारी शुरू कर दी थी। अम्मी चाहती थीं कि मेहमान नवाजी में किसी किस्म की कोई कमी न होने पाए, क्योंकि ये हमारे घर की पहली शादी थी। लिहाजा अम्मा का कहना था कि सब रिश्तेदारों को खुश करके भेजना है। बहनों के होते हुए मुझे कभी किसी किस्म की दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा, और अभी भी वो मुझे इतना कुछ सिखाकर जा रही थीं कि मैं बड़ी आसानी से अम्मा के पहलू ब पहलू घर का काम संभाले हुए थी। मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हुआ था तो हमारी तैयारियों में मज़ीद तेज़ी आ गई थी। अब्बा ने 2 मुलाज़िमाओं का बंदोबस्त भी कर दिया था, जिसके बाद काफ़ी आसानी हो गई थी। हमारे घर काफ़ी ज़्यादा मेहमान इकट्ठे हो गए थे, क्योंकि अम्मा अब्बा का सबसे मिलना मिलाना और हर जगह आना जाना था। लिहाजा हमारे घर की पहली शादी में सब खुशी से शरीक हुए थे। बहनों की शादी में भी मर्दों के रहने का इंतज़ाम अलग घर में किया गया था, लेकिन खाना खाने के लिए तमाम लोग मेहमान इकट्ठे हो जाते थे और मैं छोटे भाइयों और मुलाजिमों के साथ मिलकर खाना लगवा देती और सब मिलजुल कर खा लिया करते। मैं उस वक्त 8वीं क्लास में पढ़ रही थी, लेकिन मेरे तरीके और सलीके से मेहमानों में से अक्सर ख़वातीन मुतासिर हुईं और उन्होंने अम्मा से मेरे सामने ही मेरी काफ़ी तारीफ़ की। अम्मा भी अपनी बेटी की तारीफ़ सुनकर खुशी से फूले नहीं समा रही थीं। ज़ाहिर है ये सब तरीका उनका ही सिखाया हुआ था। मैंने ना तो कोई ऊट-पटांग फैशन किया था, ना ही किसी से बिना वजह हंसी मजाक में अपना वक्त बर्बाद किया। दोनों बहनों की शादी असल खैरियत से हो गई। तमाम मेहमान खुशी खुशी अपने घरों को लौट गए। वो मेरे सलीका मंदी और मेहमान नवाजी के कायल हो गए थे, और हमने उनको जो इज्जत और एहतराम पेश किया उस पर वो बेइंतहा खुश हुए थे। ख़ानदान भर में मेरे और अम्मी के चर्चे हो गए थे, क्योंकि हमने किसी की भी इज्जत और खातिरदारी में कोई कमी नहीं छोड़ी थी। अम्मी ने भी दोनों बेटियों को रुखसत करके सुकून की सांस ली और मैंने अपनी तवज्जो पढ़ाई पर लगा दी। वक्त गुजरने लगा, पता ही नहीं चला और मैंने मैट्रिक पास कर लिया। वैसे तो मेरे रिश्ते बहनों की शादियों के बाद से ही आना शुरू हो गए थे, मगर क्योंकि अब्बा ने पहले से ही तय कर रखा था कि अब्बा ने अपनी हर बेटी को मैट्रिक का इम्तिहान पास करवाना है और उसके बाद उनकी शादी करनी है, लिहाजा अपने इसी फैसले पर कायम थे। मैं भी जानती थी कि अब्बा का फैसला बदलने वाला नहीं था, लिहाजा मैं पुरसुकून थी और आराम से अपनी पढ़ाई पर तवज्जो दिए हुए थी। मगर मैट्रिक के इम्तिहान के पास करते ही मेरा सुकून ख़त्म हो चुका था, क्योंकि मैं जानती थी कि अब्बा ने मुझे रुखसत करने में देर नहीं लगानी थी। लेकिन मैं इन सब के लिए पहले से ही तैयार थी। अम्मा अब्बा ने मुझे बताए बिना ही कुछ अरसे से मेरे लिए आने वाले रिश्तों की छानबीन शुरू कर दी थी। मेरे फारिग होने तक उन्हें एक रिश्ता भा गया, लिहाजा देखने दिखाने और मेहमानों से मिलने मिलाने का सिलसिला शुरू हो गया। वो लोग वैसे तो हमारे ख़ानदान के नहीं थे, लेकिन वो मेरी फुप्पो के ससुराल के ही रिश्तेदार थे। उन्होंने भी मेरी सलीका मंदी के चर्चे सुन रखे थे और मुझे घर की किसी तकरीब में ही देख रखा था।
उस रिश्ते में किसी किस्म की कमी न थी। लड़का पढ़ा लिखा था, अच्छी शक्ल सूरत का मालिक था। लिहाजा अम्मा अब्बा ने खानदान के बड़ों से सलाह मशवरा करके मेरी बात पक्की कर दी और अगले महीने ही रुखसती की तारीख तय कर दी। मेरी बड़ी दोनों बहनें भी घर आकर शादी की तैयारियों में अम्मी का हाथ बटाने लगीं। तैयारी में 1 महीने के गुजरने का पता ही नहीं चला और मैं रुखसत होकर अपने ससुराल आ पहुंची। मेरे ससुराल में सबसे बड़ी एक ननद थी जो कि शादीशुदा और बच्चों वाली थी। वो बैरून मुल्क में रहा करती थी। हमारी शादी होते ही वो वापस बैरून मुल्क लौट गई थी। घर में मेरे शौहर के अलावा मेरी सास और एक जेठ हुआ करते थे। मेरे जेठ भी बैरून मुल्क में रहा करते थे, मगर 1 साल पहले होने वाले मेरे ससुर की मौत के बाद वो वापस इंडिया लौट आए और अपने वालिद के कपड़े की दुकान संभाल रहे थे। मेरे शौहर की शहर की अच्छी कंपनी में नौकरी थी, लिहाजा उनके पास वालिद की दुकान को संभालने के लिए वक्त नहीं था। मेरे जेठ ने शायद बैरून मुल्क में किसी अंग्रेज औरत से शादी कर रखी थी और अब वो उसको छोड़कर वापस इंडिया भाग आए थे। मेरी शादी को अभी 1 हफ्ता गुजरा था कि खानदान में किसी के घर मीलाद की महफिल थी। मेरी सास ने मुझे भी वहां चलने को कहा। खुद वो मेरे शौहर के साथ चली गईं, जबकि मैं तैयार होकर बावर्ची खाने में पड़े बर्तन धो रही थी। मेरे जेठ का अचानक आना और मेरे बिल्कुल करीब खड़े होना मुझे खटकने पर मजबूर कर गया था। वो चाय के इंतजार में बावर्ची खाने में बैठ गए, जबकि मैं बुरी तरह से नर्वस हो चुकी थी, क्योंकि मुझे शुरू से ही आदत न थी कि गैर मर्द इस तरह से घर में इतने करीब हों। फिर भी मैं उनको नज़रअंदाज करती चाय बनाने में लगी रही। जैसे तैसे चाय तैयार करके मैंने प्याली उनके सामने रखी और जल्दी से बावर्ची खाने से बाहर निकल आई। अचानक दरवाजे से दाखिल होते अपने शौहर जाकिर को देखकर मैंने सुख का सांस लिया और उनके साथ रुकैया आपा की तरफ रवाना हो गई। मेरी शादी को 1 महीने का अरसा गुजर चुका था। वैसे तो सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, मगर मेरे जेठ की गुस्ताखियां और बेबाकियां बढ़ती जा रही थीं। वो बिल्कुल भी लिहाज न रखते और मेरे बेहद करीब आकर बैठ जाया करते। मुझे ही वहां से उठना पड़ता। वो घर में सबके सामने मुझसे बेतकल्लुफ होने की कोशिश करते, मगर घर में किसी को परवाह न थी। मेरे शौहर जाकिर का रवैया तो मेरे साथ अच्छा था, मगर मैं अपने जेठ के रवैये से काफ़ी परेशान थी। मैं अपने आप को समझाने की कोशिश करती कि हो सकता है कि घर का माहौल का फ़र्क हो। मैं मुख्तलिफ माहौल से आई थी, वहाँ पर हमें आज़ादाना ऐसा रवैया रखने की आदत न थी, मगर शायद यहाँ का हिसाब बहुत मुख्तलिफ था। मेरे जेठ को खुद भी ख्याल रखना चाहिए था कि मैं उनके छोटे भाई की बीवी हूँ, जबकि जेठ के साथ मेरा कोई भी खुला रिश्ता न था। मगर वो न जाने क्यों ऐसा रवैया रखते। वो जानबूझकर मेरे करीब आते। वो पहचान गए थे कि मैं उनके करीब आने से परेशान होती हूँ, लिहाजा उनको एहतियात करनी चाहिए थी, लेकिन मुझे उनके रवैये में किसी किस्म की कोई भी एहतियात महसूस न हुई। एक दिन मैं अपने मामूल के काम में लगी हुई थी कि अम्मा का फ़ोन आया। उन्होंने रोते हुए मुझे अब्बा की बीमारी के मुताल्लिक बताया। अब्बा को अचानक न जाने क्या हुआ था कि उनको अस्पताल ले जाने लगे। अम्मा बेहद परेशान थीं, लिहाजा मैं भी फ़ौरन ही जाने की तैयारी करने लगी। मैंने अपने शौहर को फ़ोन करके बताया कि मुझे अपने घर जाना है, अब्बा की तबीयत ठीक नहीं है, तो उन्होंने 5 मिनट में पहुंचने के लिए कहा। मैं रोते हुए अपने शौहर का इंतज़ार करने लगी कि मेरे जेठ मौजूद हुए। वो मुझे रोते देखकर परेशान हो गए और हमदर्दी से मुझे रोने की वजह पूछने लगे। परेशानी में मैं कुछ बोल नहीं पाई, तो मेरी सास ने उन्हें मेरे अब्बा की बीमारी के मुताल्लिक बताया। वो एकदम से आगे बढ़े और मुझे अपने गले से लगा लिया और तसल्ली देने लगे। उन्होंने मेरा सर अपने कंधे से लगाया और मेरी कमर को सहलाने लगे। मैं उनकी इस हरकत पर हैरान रह गई और फिर जल्दी से पीछे हटी। मैंने हैरत से अपनी सास की तरफ देखा, लेकिन उनके चेहरे पर कोई तासुरात न थे। वो वैसे ही परेशान बैठी थीं जैसे अभी कुछ देर पहले मेरी परेशानी में थीं। मैं जल्दी से पीछे हटकर सोफे पर बैठ गई और अपने शौहर का इंतज़ार करने लगी। मेरे जेठ ने मुझसे कहा कि आओ मैं तुम्हारे अब्बा के घर छोड़ देता हूँ, मगर मैंने नरमी से इनकार कर दिया। मैंने कहा नहीं, बस जाकिर अभी पहुँचने ही वाले होंगे। थोड़ी ही देर में जाकिर घर पहुँच गए। मुझे लेकर अब्बा की जानिब रवाना हो गए, मगर वहाँ पहुँचकर मुझ पर क़यामत टूट गई, क्योंकि अब्बा इस दुनिया में नहीं रहे थे। अब्बा को दिल का दौरा पड़ा था, लेकिन वो अस्पताल ले जाते ही दम तोड़ गए। हम सब बहन भाइयों का रो रो कर बुरा हाल था, मगर अम्मा की तो हालत ही ख़राब थी। सब एक दूसरे को तसल्ली देने और चुप करवाने में लगे हुए थे।
میرے جیٹ اور ساس بھی ابا کے جنازے میں شریک ہوئے تھے۔ ہمارے رشتہ دار ہمیں تسلی دینے میں لگے ہوئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ ابا نے بہت صاف ستھری زندگی گزاری تھی اور اب ہم سب بہن بھائیوں کو ان کے لیے دعا کرنی چاہیے، لہٰذا ہم بھی ابا کے لیے دعا مانگنے لگے۔ ابا کی موت کے بعد وقت گزرنے کا پتہ نہ چلا اور ابا کا 40واں بھی ہو گیا۔ میں ابا کے دسنے کے بعد ہی واپس اپنے گھر آ گئی تھی، لیکن تھوڑے دن بعد میں امی سے ملنے اماں کے گھر چلی جاتی تھی۔ مجھے ابا کی موت کا بہت دکھ تھا، یہی وجہ تھی کہ میں گھر آنے کے بعد بھی اداس رہتی۔ میں گھر کے کاموں میں لگی رہتی اور اپنے گھر کے کاموں میں اپنے آپ کو مصروف رکھتی، لیکن جب بھی ابا کا خیال آتا تو میرا دل کٹ کر رہ جاتا۔ مجھے اماں کی تنہائی کا بھی خیال آتا۔ چھوٹے بھائی تو اپنی پڑھائیوں میں مصروف تھے، لہٰذا وہ صبح کو کالج اور شام کو اکیڈمی چلے جایا کرتے، جبکہ امی سارا دن گھر پر اکیلی گزارا کرتی۔ کبھی تایا کے گھر سے، کبھی ماموں کے گھر سے کوئی نہ کوئی آ کر امی کی خبر لے لیا کرتا تھا۔ میری بہنیں بھی وقت وقت پر امی کے گھر کا چکر لگا لیا کرتی تھیں، مگر آہستہ آہستہ سب اپنی اپنی زندگیوں میں دوبارہ سے مصروف ہو جائیں گے۔ تنہائی کا پہاڑ امی کو ہی کاٹنا تھا۔ میرے جیٹھ مجھے اداس دیکھتے تو میرے قریب چلے آتے۔ وہ کبھی میرے سر پر ہاتھ رکھ کر میرے بال سہلانے لگتے، کبھی میرے کندھے پر ہاتھ رکھ کر مجھے تھپکی دینے لگتے۔ مجھے ان کا یہ انداز بالکل پسند نہ تھا۔ مجھے تو اب ان پر غصہ آنے لگا تھا۔ میں آخر کب تک برداشت کرتی؟ میں نے اپنے شوہر سے بات کرنے کی ٹھانی اور ان کی گستاخیوں کے بارے میں صاف بتا دیا کہ مجھے فرقان بھائی کا یہ انداز بالکل پسند نہیں ہے۔ میرے شوہر یہ سن کر حیرت زدہ رہ گئے۔ ان کی حیرت جلد ہی غصے میں بدل گئی۔ یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ وہ میرے باپ کی طرح ہیں اور تمہیں بھی اپنی بیٹی کی طرح سمجھتے ہیں۔ کئی دفعہ وہ میرے سامنے تمہیں اپنی بیٹی پکار چکے ہیں۔ میرے شوہر کا انداز دو ٹوک تھا۔ بیٹی کہنے سے کوئی بیٹی نہیں بن جاتی۔ میرا ان کے ساتھ کوئی ایسا رشتہ نہیں تھا، مگر یہ بات میں اپنے شوہر کو نہ سمجھا سکی۔ وہ میری جگہ پر خود کو رکھ کر نہیں سوچ سکتے تھے۔ وہ اپنے بھائی پر اندھا اعتماد کرتے تھے، اور کیوں نہ کریں، ان کا خون کا رشتہ تھا۔ میں ذاکر کے سامنے تو چپ ہو کر بیٹھ گئی۔ میں ان سے بحث کر کے اپنا گھر خراب نہیں کرنا چاہتی تھی، لیکن میں نے اپنی ساس سے بات کرنے کا فیصلہ کیا۔ وہ عورت تھیں، یقیناً وہ میرا درد سمجھ سکتی تھیں۔ میں نے بڑے مناسب الفاظ میں اپنا پیغام ان تک پہنچایا تو وہ بھی چونک گئیں۔ وہ کہنے لگیں، بیٹے آپ غلط سمجھ رہی ہو، ایسا کچھ نہیں ہے۔ وہ آپ کے بڑے بھائی ہیں، ان کی اپنی بہن بہت دور جا بسی ہے، لہٰذا وہ اپنی بہن کو بہت زیادہ یاد کرتے ہیں۔ آپ میں اپنی بہن کو ڈھونڈتے ہیں۔ آپ غلط مت سوچا کرو اور ان کا خیال رکھنے کی پوری کوشش کیا کرو۔ میری ساس تو عجیب ہی من گڑنت کہانی نکال کر بیٹھ گئی تھی۔ میں بھی چپ کر کے بیٹھ گئی۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ میں خود ہی انہیں نظر انداز کروں گی تو شاید وہ اپنی حرکتوں سے باز آ جائیں گے۔ میں اپنے جیٹھ کے سامنے جانے کی کم سے کم کوشش کرتی اور ان سے دور ہی ہٹ کر رہتی، مگر وہ پھر بھی مجھے چھونے کا کوئی نہ کوئی بہانہ نکال لیا کرتے۔ ان کی گستاخیاں بے باکیاں بڑھتی ہی چلی جا رہی تھیں۔ میں اعتراض کرتی تو کہتے میں مذاق کر رہا تھا۔ شاید میری ساس نے انہیں میری بات پہنچا دی تھی کہ میں ان کا اپنے قریب آنا پسند نہیں کرتی، جس کی وجہ سے وہ مزید ڈھیٹ بن کر مجھے تنگ کر رہے تھے۔ جب بھی وہ گھر پر ہوتے ان کی شعلوں بھری نظریں میرے پورے وجود پر سفر کرتیں۔ ایک دن تو حد ہی ہو گئی، گھر پر کوئی موجود نہیں تھا۔ میں اپنے کمرے میں سارے کام نپٹا کر لیٹ گئی کہ میرے جیٹھ دروازے پر بنا دستک دیے کمرے میں چلے آئے۔ میں اپنے بستر پر لیٹی تھی، جلدی سے اٹھ کر بیٹھ گئی اور دوپٹہ اوڑھ لیا۔ میری ساس اپنے کسی جاننے والے کے گھر گئی تھیں اور میرے شوہر ان کو چھوڑنے گئے ہوئے تھے۔ مجھے اپنے جیٹھ کا یوں منہ اٹھا کر میرے کمرے میں آنا بے حد برا لگا۔ وہ جانتے تھے کہ اس وقت گھر پر کوئی موجود نہیں ہے، اس لیے وہ جان بوجھ کر میرے کمرے میں چلے آئے تھے۔ میں نے غصے میں کہا، آپ نکل جائیں یہاں سے، اور جو بھی بات کرنی ہے میرے شوہر کے گھر آنے کے بعد کیجیے گا۔ میں نے ان کو چیخ کر کمرے سے نکلنے کو کہا تو وہ مسکراتے ہوئے بولے، تم جانتی ہو میں تمہیں پسند کرتا ہوں، آخر کب تک یوں نخرے دکھاتی رہو گی؟ ذاکر کو کچھ بھی پتہ نہیں چلے گا، آؤ نہ ہم تم ایک ہو جاتے ہیں۔ وہ میری طرف بڑھے تو میں ان کی حرکت پر سکتے میں آ گئی۔ میں نے دونوں ہاتھوں سے ان کو دھکا دے کر پیچھے گرایا اور خود بھاگ کر کمرے سے باہر نکل گئی۔ سامنے سے آتے اپنے شوہر اور ساس کو دیکھ کر میں بھاگ کر اپنے شوہر کے پیچھے جا چھپی۔ میرے پیچھے بھاگ کر کمرے سے نکلتے ہوئے فرقان بھائی کو دیکھ کر میرے شوہر حیران رہ گئے۔ یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ میرے شوہر نے غصے سے پوچھا۔
میں نے کہا فرقان بھائی زبردستی میرے کمرے میں گھس آئے تھے اور مجھ سے غیر مناسب باتیں کر رہے تھے۔ میں نے فوراً ہی اپنے شوہر کو بتایا تو وہ حیرت زدہ رہ گئے۔ یہ جھوٹ بول رہی ہے۔ فرقان بھائی فوراً اپنی صفائی میں بولے، ایسا کچھ نہیں ہے، یہ مجھے ورگلانے کی کوشش کر رہی تھی اور دھمکی دے رہی تھی کہ اگر میں نے اس کی بات نہیں مانی تو یہ مجھے تمہاری اور امی کی نظروں میں گرا دے گی اور مجھ پر جھوٹا الزام لگا دے گی، اور وہ یہی کر رہی ہے۔ میری ساس اور ذاکر سر پکڑ کر بیٹھ گئے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ کون سچا اور کون جھوٹا ہے۔ میں نے افسوس بھری نظروں سے ذاکر کی جانب دیکھا تھا۔ انہیں اپنی بیوی کا اعتبار کرنا چاہیے تھا، نہ کہ اپنے بھائی کا، جبکہ میں انہیں پہلے بھی ان کے بھائی کے بارے میں خبردار کر چکی تھی۔ میری ساس بولی وہ تو میری سہیلی گھر پر نہ ملی تو مجھے واپس لوٹنا پڑا، ورنہ نہ جانے یہاں کیا ہو جاتا۔ تو میں نے بھی خدا کا شکر ادا کیا کہ وہ لوگ وقت پر گھر آ گئے تھے۔ ابھی دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ذاکر جلدی سے کمرے کی طرف بڑھے تو میں حیران رہ گئی۔ وہ اپنے کمرے سے ایک کیمرہ اٹھا کر لائے جو سائز میں بالکل چھوٹا سا تھا۔ وہ کہنے لگے میں اپنے دفتر کے پروجیکٹ کے سلسلے میں کچھ ریکارڈنگ کر رہا تھا تو امی چلی آئیں۔ میں کیمرہ ایسے ہی چھوڑ کر چلا گیا تھا اور مجھے باہر نکل کر یاد آیا کہ کیمرہ ریکارڈنگ پر ہے، لیکن میں نے سوچا کہ میں گھر جا کر بند کروں گا۔ میرے شوہر نے ٹی وی میں سب کے سامنے کیمرہ لگا دیا، جبکہ میرے جیٹھ کے چہرے سے پسینہ بہنا شروع ہو گیا۔ وہ بے حد گھبراہٹ کا شکار ہوئے تھے۔ انہوں نے ذاکر کو ریکارڈنگ چلانے سے منع کیا، مگر ذاکر نے پلے کا بٹن دبا دیا۔ سب کچھ سب کے سامنے واضح تھا۔ میری ساس نے جوتا اٹھا کر میرے جیٹھ کی کمر پر دے مارا۔ وہ فوراً ہی وہاں سے رفو چکر ہو گئے۔ میں نے فوراً اپنے رب کے آگے ہاتھ جوڑ کر شکر ادا کیا۔ یہ میرے ساتھ کتنا بڑا معجزہ ہوا تھا، ورنہ شاید میری بے گناہی کا کسی کو اعتبار نہ آتا۔ مجھے اپنی بیوی کی بے گناہی پر پہلے ہی اعتبار تھا، لیکن میں یہ سب صرف آپ لوگوں کو دکھانا چاہتا تھا، کیونکہ میں نہیں چاہتا تھا کہ آپ کو مجھ سے شکوہ ہو کہ میں نے بھائی کے بجائے اپنی بیوی پر اعتبار کیا۔ ذاکر نے میری ساس کو کہا تو ان کی بات سن کر میری ساس کے چہرے پر شرمندگی ہوئی، وہیں میری آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں۔ شکر تھا کہ میرے شوہر کا مجھ پر اعتبار قائم تھا، اور اب تو میری بے گناہی کا سب کے پاس ثبوت بھی تھا۔ اب کوئی بھی میرے خلاف شک و شبہات میں مبتلا نہیں ہو سکتا تھا کہ میں گنہگار تھی۔ میری ساس اور میرے شوہر ویسے بھی میرا اعتبار کر لیتے، مگر ان کے دل میں کہیں نہ کہیں کوئی نہ کوئی خلش باقی رہ جاتی کہ شاید میں بھی قصوروار ہوں، اور میں بے بس رہتی کہ میں اپنے حق میں کوئی ثبوت پیش نہ کر سکی۔ لیکن اب اتنا پختہ ثبوت تھا کہ میرے شوہر اور ساس کا مجھ پر شک کرنا بنتا ہی نہیں تھا۔ میرے جیٹھ کا چہرہ بھی سب کے سامنے کھل کر آ چکا تھا۔ میری ساس اور میرے شوہر دونوں نے مجھ سے معافی مانگ لی، اور میں نے بھی انہیں کھلے دل سے معاف کر دیا۔ آخر ان کا قصور ہی کیا تھا؟ وہ تو اپنے بھائی اور بیٹے پر اعتبار کیے بیٹھے تھے۔ میرے شوہر نے جلد ہی میرے لیے الگ گھر کا انتظام کر دیا اور ہم اس گھر میں شفٹ ہو گئے۔ میری ساس اکیلے گھر میں کیا کرتی، اس لیے وہ بھی ہمارے ساتھ چلی آئیں، جبکہ وہ گھر ہم نے جیٹھ کے لیے رہنے کے لیے چھوڑ دیا تھا۔ وہ اکیلے ہی اس گھر میں رہنے لگے۔ میرے شوہر نے اپنے بھائی سے ہر قسم کا تعلق ختم کر دیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ جس شخص سے میری بیوی کی عزت محفوظ نہیں ہے، میں اس سے ملنا پسند نہیں کروں گا، چاہے پھر وہ میرا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ میری ساس بھی اپنے بیٹے سے ناراض تھی، لہٰذا وہ بھی اس سے نہ ملی۔ کچھ عرصے بعد میرے جیٹھ نے ہم سب سے معافی مانگ لی۔ میں نے انہیں اللہ کی رضا کی خاطر معاف کر دیا تھا، مگر ان پر دوبارہ اعتبار نہیں کیا۔ میرے جیٹھ کا ہمارے گھر پر آنا بالکل نہیں تھا، اس لیے میری ساس ہی ان کے گھر ان سے ملنے جایا کرتی تھیں۔ کچھ عرصے بعد ان کی انگریزن بیوی ان کی تلاش میں انڈیا پہنچ گئی۔ اپنے ساتھ فرقان بھائی کے دو پیارے پیارے انگریزوں جیسے بچے لائی تھی۔ میری ساس ان کے بچے دیکھ کر حیران رہ گئی۔ انہوں نے ان کی بیوی کو اپنے پہلے والے گھر میں رکھ لیا اور وہ ان کے ساتھ جا کر رہنے لگیں تاکہ ان دونوں میاں بیویوں کے تعلقات کو خوشگوار بنا سکیں۔ اللہ نے گزرتے وقت میں مجھے بھی اولاد کی خوشخبری سے نواز دیا تھا۔ مجھے دو بیٹوں اور ایک بیٹی سے نوازا تھا۔ میں اپنے بچوں کی تعلیم اور تربیت کی طرف خاص توجہ دینے لگی۔ میں چاہتی تھی کہ میں بھی اپنے گھر کا ماحول ایسا بنا دوں جیسا ہمارے ماں باپ نے بنایا تھا۔ بچپن میں ہی بچوں کو اگر سکھایا جائے تو بڑے ہونے تک یہ بات ان کے دل میں اچھی طرح بیٹھ جائے گی۔ بچوں کو نامحرم دوستوں سے ملنے ملانے اور فاصلہ رکھنے کی تاکید اور ہدایت کرتے رہنا چاہیے، تاکہ وہ چھوٹے ہوتے ہی رشتوں کا تقدس اور احترام کرنا سیکھ جائیں۔
آپ کی کیا رائے ہے اس کہانی پر؟ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیں۔ کہانی اچھی لگے تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں۔